बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मेरा नाम मोहम्मद इकबाल है और मैं यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन में इकनॉमिक्स पढ़ाता हूँ। उम्मीद है कि आप अल्लाह के ख़ास फजल व करम से बाखैरियत होंगे और अपनी ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए अपनी तालीमी सरगर्मियों को जारी रखे हुए होंगे। बेटे, हम ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ अदारे ने आपके लिए आपके तालीमी मामलात को जारी रखने के लिए ये इतनी बड़ी एफ़र्ट है, एक मरबूत और मुनज़्ज़म निज़ाम आपके लिए तरतीब दिया है ताकि आपका तालीमी तौर पे आपका कोई हर्ज ना हो और आप अपनी तालीमी सरगर्मियों को जारी रख सकें। बेटे, जिस तरह से बाकी सब्जेक्ट की ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, आज हम इकनॉमिक्स फर्स्ट ईयर की ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ जो है वो आज करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो बेटा ये है कि आपको मैं सब्जेक्ट के बारे में थोड़ा सा तारुफ़ दे दूं कि ये सब्जेक्ट क्या है और इसमें हम क्या पढ़ते हैं, इसमें इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है, इस पे हम बात करते हैं। बेटे, सब्जेक्ट का नाम इकनॉमिक्स, इसको उर्दू में मुआशियात या इक्तिसादियात भी कहा जाता है। मुआशियात भी कहते हैं इसे इक्तिसादियात भी कहा जाता है। ये हमारा सब्जेक्ट है और ये हम पार्ट 1 यानी जो फर्स्ट ईयर में आपने 100 मार्क्स का पेपर पढ़ना है, ये उसके बारे में है। सबसे पहली बात तो बेटे जी है कि ये इकनॉमिक्स, मुआशियात, इक्तिसादियात, ये सब्जेक्ट कॉलेज लाइफ से शुरू होता है। इससे पहले किसी क्लास में इसका कोई तारुफ नहीं होता, कोई टॉपिक नहीं पढ़ाया जाता और फर्स्ट ईयर से इसका आगाज़ है, साल अव्वल। उसके बाद सेकंड ईयर में भी आपने ऐसे ही 100 मार्क्स का एक पेपर पढ़ना, एक मुआशियात का। इसमें बुनियादी तौर पर इंसान की एक ऐसी सरगर्मी को डिस्कस किया जाता है जो इंसान के लिए बहुत ही अहम है और वो है इंसान की इकोनॉमिक एक्टिविटी, मुआशी सरगर्मी, यानी वो सरगर्मी जिसका ताल्लुक़ कमाने और ख़र्च करने से होता है। आज हम चैप्टर के लेक्चर के आगाज़ में, क्योंकि आज ही हमने इसका सब्जेक्ट का आगाज़ भी है, पहला लेक्चर भी आपका फर्स्ट चैप्टर से, तो जिस तरह से बाकी मज़ामीन आप पढ़ते हैं कि कोई भी नया सब्जेक्ट जब आप शुरू करते हैं तो सबसे पहले चैप्टर में उस सब्जेक्ट का तारुफ़ दिया जाता है, उसकी तारीफ़ें दी जाती हैं, उसके बेसिक कंसेप्ट को डिस्कस किया जाता है। इसी तरीके से इकनॉमिक्स या मुआशियात में भी फर्स्ट चैप्टर जो है वो डेफिनेशन के मुतालिक है, बेसिक कंसेप्ट के मुतालिक है। तो इसमें थोड़ा सा ये है कि चूँकि आपके लिए ये सब्जेक्ट बिल्कुल नया है, फ़र्स्ट टाइम आप इसे पढ़ रहे हैं, इसकी टर्मिनोलॉजी से भी आप वाक़फ़ियत नहीं रखते, तो आगाज़ में ऐसा होता है कि थोड़ी सी मुश्किलात पेश आती हैं ट्रैक होने के लिए सब्जेक्ट को। तो दिक्कत भी होती है क्योंकि इसमें इस्तिलाहात भी बिल्कुल नई इस्तेमाल होती हैं, इससे पहले आप इसके बारे में नहीं जानते होते। तो कोशिश है कि आपको जो है इंशाअल्लाह आसान अल्फाज में आपको समझाया जाए। तो बेटे, आज हम पहले लेक्चर में मैं आपको चैप्टर का तारुफ़ करवा देता हूँ कि ये चैप्टर क्या है, इसमें सब्जेक्ट मैटर इसका क्या है। उसके बाद जो है इसकी पेपर पैटर्न क्या है, किस तरह का सवालात और पेपर का अंदाज़ होता है, और उसके बाद जो है इसकी मेन 2 जो टाइप्स हैं हम उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले बात बेटा इस सब्जेक्ट के इंट्रोडक्शन पे हम बात करते हैं, ठीक है जी। इनके इंट्रोडक्शन ऑफ
اکنامکس معاشیات کا تعارف۔ بیٹے جیسا کہ ہم معاشرے کا سب سے اہم کردار جو ہے وہ انسان ہے۔ انسان اپنے روزمرہ کے معاملات میں، یعنی جو اس کے جو ڈیلی کی ایکٹیویٹیز ہیں، بے شمار ایکٹیویٹیز وہ پرفارم کرتا ہے، جس میں اس کی ریلیجیس ایکٹیویٹیز ہیں، اس کی سوشل ایکٹیویٹیز ہیں۔ ان ایکٹیویٹیز میں سے ایک ایکٹیویٹی اس کی موسٹ امپورٹنٹ ہے، جس کو وہ کمپیریٹیولی سب سے زیادہ وقت دیتا ہے۔ یعنی ایک ایکٹیویٹی ہے جسے ہم کہتے ہیں اکانومک ایکٹیویٹی۔ اکانومک ایکٹیویٹی یعنی معاشی سرگرمی، ٹھیک ہے۔ اب معاشی سرگرمی کا بنیادی طور پر یہ ایک ایسی سرگرمی ہوتی ہے جس کا تعلق ہوتا ہے ارننگ کے ساتھ، یعنی کہ انسان ارن کرتا ہے، کماتا ہے، چاہے وہ بزنس کرتا ہے، چاہے وہ جاب کرتا ہے، کسی بھی حوالے سے سب سے جو اہم انسان کی سرگرمی ہے وہ اس کا یہ کمانا ہے، یعنی جاب کرنا، ملازمت کرنا، کمانا، ٹھیک ہے۔ اب جو انسان کماتا ہے اسے ہم عام طور پہ اس کی انکم یعنی آمدنی کہتے ہیں، آمدنی۔ اب انسان کمانے کے بعد کیوں کماتا ہے؟ سوال یہ آتا ہے کہ یہ ارننگ جو ہے انسان کیوں کرتا ہے؟ انسان موسم کی شدت کی پرواہ نہیں کرتا، کسی بھی کلائمیٹک کنڈیشن کو کاؤنٹ نہیں کرتا، اور انسان مجبور ہوتا ہے اب کوئی نہ کوئی جاب یا کوئی نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرنے کے لیے جس کا تعلق، جس کی وجہ سے وہ ارن کرتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ انسان جو ہے، یعنی کہ آپ اپنے معاشرے کو دیکھیں، جتنے بھی آپ مثلاً آپ کے اس میں بڑے ہیں، اللہ تعالیٰ نے لمبی زندگی دے، صحت تندرستی دے، ان میں وہ کوئی نہ کوئی جاب کرتے ہیں، کوئی آپ بزنس کرتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ وہ ہر طرح کے حالات میں دے آر فورس ٹو اسٹیپ آؤٹ، وہ ہمیشہ کام پر جاتے ہیں۔ اس میں سردی، گرمی، دھند، کوئی بھی موسم ہو، وہ اپنی اس ارننگ ایکٹیویٹی کو کنٹینیو رکھتے ہیں۔ اب سوال بیٹے یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اپنی اس ایکٹیویٹی کو کیوں جاری رکھتے ہیں؟ اس کی وجہ بیٹے یہ ہے کہ انسان کی جو ہیں وانٹس، نیڈس، ڈیزائرز، ان سب کا ایک ہی مطلب ہوتا ہے، حاجات، ضروریات، خواہشات۔ اب ان کو پورا کرنے کے لیے، ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے انسان جاب کرتا ہے، ارننگ کرتا ہے، اور یہ ڈیلی روٹین ہے۔ یہ انسان کی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہے کہ وہ کسی خاص وقت کے لیے ہوتی ہے، یا خاص جو ہے وہ اس کا کوئی مقررہ وقت ہوتا ہے، لیکن انسان اس ایکٹیویٹی میں اس کو کنٹینیو رکھتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ انسان یہ ارننگ جو ہے، یہ ایکٹیویٹی کس کے لیے کرتا ہے؟ خواہشات کے لیے کرتا ہے، کیونکہ یہ خواہشات جو ہیں یہ پرماننٹ ہیں، انسانی لائف کے ساتھ ہیں۔ جس طرح ہر انسان کی ضروریات ہیں کسی کی، لیکن یہ ہے کہ ضروریات کی نوعیت میں فرق ہوتا ہے۔ ہر انسان کی ضروریات کی نوعیت اور شدت ایک جتنی نہیں ہوتی، لیکن یہ بات بالکل طے ہے کہ انسان کی زندگی ہے تو ضروریات ہیں، اور ان ضروریات کی تکمیل کے لیے انسان جو ہے وہ ارننگ کرتا ہے، کوئی بھی ایسے ریسورسز پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے جس سے اس کی ضروریات جو ہے پوری ہو سکیں۔ یعنی کہ یہ ارننگ کا یہ ایکٹیویٹی اور یہ ایکٹیویٹی یہ کنٹینیوسلی موو کرتی ہیں، کیونکہ یہ جو انسان کی محنت ہے، اس کی کوشش ہے، اس کی ایفرٹ کس کے لیے ہوتی ہے؟
اس کی خواہشات کی تکمیل کے لیے ہوتی ہے. اور چونکہ خواہشات پرماننٹ ہیں، ضروریات پرماننٹ ہیں، نیڈز، وانٹ، ڈیزائرز، نیسیسٹیز بھی انہیں کہا جاتا ہے، چونکہ یہ ریگولر ہوتی ہیں، اس لیے ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے انسان کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بھی پرماننٹ ہے. انسان کماتا ہے پھر خرچ کرتا ہے، پھر کماتا ہے پھر خرچ کرتا ہے، اور یہ معمول جو ہے وہ جاری رہتا ہے. اچھا، اب اگر ہم ان دونوں کی یہاں پہ جو ہم نے بات کی ہے، اگر ہم ان کو کمپیئر کرتے ہیں، یہ انسان کی اس ایکٹیویٹی کو شارٹ کرتے ہیں، تو ایک طرف انسان کی ارننگ ہے جسے ہم نے نام دیا ہے انکم بھی ہم اسے کہتے ہیں، اسے ریسورسز بھی کہا جاتا ہے یا انہیں مینز بھی کہتے ہیں. آمدنی، وسائل، ذرائع ایک ہی بات ہے، اور اس کے مد مقابل چیز جو ہے وہ انسان کی خواہشات ہیں، ضروریات، وانٹس کے علاوہ انہیں نیڈز بھی کہا جاتا ہے، انہیں ڈیزائرز بھی کہا جاتا ہے. اب یہ والی جو ہے یہ کمانا، پھر انہیں خرچ کرنا، پھر کماتا ہے پھر انسان خرچ کرتا ہے. جب ہم ان کو کمپیئر کرتے ہیں، انسان کی اس آمدنی کو، انکم کو، اس کی وانٹس کے ساتھ، تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ انکم کی پراپرٹی یہ ہے کہ انکم از لمیٹڈ. انکم از لمیٹڈ یعنی آمدنی محدود ہوتی ہے، جبکہ انسان کی خواہشات جو ہیں دے آر ان لمیٹڈ. انسان کی ضروریات لامحدود ہیں، ان کی کوئی حد نہیں ہے، جبکہ انسان کی خواہشات، انکم جو ہے، انکم از لمیٹڈ اینڈ ہیومن وانٹس آر ان لمیٹڈ. انکم از لمیٹڈ اینڈ ہیومن وانٹس آر ان لمیٹڈ. اس کا نتیجہ بیٹا یہ نکلتا ہے کہ چونکہ انسان کی آمدنی کم ہے، اس کے وسائل کم ہوتے ہیں، لیکن اس کی ضروریات جو ہیں یہ زیادہ ہیں، اور یہ زیادہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ پھر جو ہے وہ انفینٹ بھی ہیں، یعنی ان لمیٹڈ بھی ہیں، اور بار بار جنریٹ ہوتی رہتی ہیں. اسی لیے ہم جب ان دونوں کو کمپیئر کرتے ہیں کہ انکم از لمیٹڈ اینڈ ہیومن وانٹس آر ان لمیٹڈ، تو ہمیشہ یہ ایک مسئلہ رہتا ہے کہ انسان کے ریسورسز جو ہیں اس کی ضروریات سے کم رہتے ہیں. یعنی کہ ہیومن انکم از لیس دین وانٹس، یا ہیومن وانٹس آر آلویز گریٹر دین ہیومن ریسورسز. اب بیٹے آپ یہ دیکھیں کہ اگر ایسے حالات ہوں کہ انسان کی آمدنی جو ہے، آمدنی اس کے وسائل سے آمدنی جو ہے اس کی ضروریات سے کم ہو، یہ کہ یا ضروریات آمدنی سے زیادہ ہوں، تو اسے ایک پریشانی کا سامنا ہوتا ہے. کسی بھی انسان کے بارے میں جب آپ یہ آبزرو کرتے ہیں کہ اس کی خواہشات زیادہ ہیں، اس کی ضروریات زیادہ ہیں، اس کی حاجات زیادہ ہیں، جبکہ ان حاجات کو پورا کرنے کے لیے انسان کے پاس جو آمدنی ہے اس کی ایک حد ہے، وہ اس کی ایک لمٹ ہے، اس کی ایک حد ہے، اور وہ محدود ہے. تو ان حالات میں کہ جب انسان کی خواہشات لامحدود ہوں، ان کی کوئی حد نہ ہو، اور ان کو پورا کرنے کے جو ریسورسز ہیں تو وہ اسکیئرس ہوں، کم ہوں، ضروریات کے مطابق نہ ہوں، تو یہاں پر ایک بہت بڑے مسئلے کا سامنا کرنا پڑتا ہے جسے ہم کہتے ہیں اکانومک پرابلم. اکانومک پرابلم معاشی مسئلہ. معاشی مسئلہ. اب یہ جو معاشی مسئلہ ہے بیسیکلی یہی معاشی مسئلہ اور یہی ایکٹیویٹی جس میں ہاؤ ٹو ارن اینڈ ہاؤ ٹو کنزیوم، کہ انسان کماتا ہے اور پھر اسے اپنی ضروریات پوری کرنے پہ خرچ کر دیتا ہے. تو ہم نے اس میں جو ہے اسی ایک تھیوری کو پورے سبجیکٹ میں ڈسکس کرتے ہیں، اور وہ ہے بیٹے اکانومک پرابلم. کہ اس
मसले को हल कैसे किया जा सकता है, यानी कि इंसान कौन सी जो है वो एहतियाती तदाबीर करता है, कौन सी कोशिशें करता है जिनके मदद से इंसान अपनी इन परेशानियों में कमी कर सकता है। तो बेटे ये पढ़ने पढ़ाने से के अलावा भी अगर आप इसे अमली ज़िंदगी में देखें तो इसका एक बेहतरीन जो हल है वो ये है कि इंसान अपनी ख्वाहिशात को काबू में रखे, उनकी एक लिमिट मुकर्रर कर दे। जितनी इंसान की ख्वाहिशात कम होंगी और महदूद होंगी, कॉन्फाइंड होंगी, उतने ही उसके लिए मुआशी मसाइल कम होते जाएंगे, मुआशी मसाइल की शिद्दत कम होती जाएगी। तो ये एक फार्मूला ये है, क्योंकि हम दो काम करते हैं कि वक्त में, एक तरफ हम आमदनी को बढ़ाने की कोशिश करते हैं और दूसरी तरफ हम ख्वाहिशात में कोई की हदबंदी की कोशिश करते हैं, उसको कम करने की कोशिश करते हैं। तो ये एक फार्मूला है जिसके ज़रिए इंसान अपने इकोनॉमिक प्रॉब्लम यानी माशी मसला की इंटेंसिटी को कम कर सकता है। तो बेटे बुनियादी तौर पर हमारा जो इकनॉमिक्स है वो इसी एक जो है वो अप्रोच के इर्द गिर्द घूमता है, इसी पे हमने बात करनी है। आगे हम इकनॉमिक्स में जितनी भी चीज़ें पढ़ेंगे, जो भी इसमें उन्मानात पढ़ेंगे, उनका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ताल्लुक़ इंसान की इसी एक्टिविटी से होता है जिसमें एम्प्लॉयमेंट है, जिसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जिसमें जॉब है, जिसमें सर्विस है, बिज़नेस है। इन तमाम की अगर आप डायरेक्शन को अगर आप समराइज़ करने की कोशिश करें तो आप एक ही नतीजे पे पहुंचते हैं कि इंसान का ये जितना भी जो सोशल नेटवर्क है, जिसकी दौड़ धूप है, ये भाग दौड़ है, ये कोशिशें, ये एफ़र्ट जो है सिर्फ़ और सिर्फ वो अपनी ज़रूरियात की तकमील के लिए करता है, क्योंकि उसे एक मसला दरपेश है जिसे मुआशी मसला कहा जाता है। तो बुनियादी तौर पर बेटे हम इसमें जो है इसी चीज़ को डिस्कस करते हैं जो आपके सामने मैंने लिखी है। फिर जो है हम अपनी आसानी की खातिर जो है इस मुआशियात को दो हिस्सों में डिवाइड करके पढ़ते हैं, यानी हम इसे दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक जो है हम इसे यानी कि इसका आगे जाके हम इसको मज़ीद भी डिस्कस करेंगे। 1930 तक जो इकोनॉमिक्स पढ़ाई जाती थी उसका नाम था पॉलिटिकल इकोनॉमी। पॉलिटिकल इकोनॉमी 1930 के बाद इसको आसान करने के लिए जो है इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया। एक है बेटे माइक्रो इकोनॉमिक्स, माइक्रो यानी जुज़ियाती मुआशियात, और दूसरा है मैक्रो इकोनॉमिक्स, कुलियाती मुआशियात। ठीक है, अब लफ्ज़ मैक्रो और माइक्रो जो है ये लफ्ज़ माइक्रो निकलता है माइक्रोज से। इसका मतलब होता है स्मॉल पार्ट या वेरी स्मॉल। ठीक है, और मैक्रो जो है ये मैक्रोज से निकलता है। इसका मतलब होता है एज अ होल या कलेक्टिवली, मजमूई तौर पर या इश्तराकी अंदाज से। हम मुआशियात को सिंप्लीफाई करने के लिए, उसको आसान समझने के लिए उसके कुछ उन्वानात ऐसे हैं जिनको हम जो है छोटे छोटे अज्जा में बांट कर पढ़ते हैं, छोटे छोटे इकाइयों में से यूनिट बना देते हैं और फिर उसे डिस्कस करते हैं। इंशाल्लाह जब हम पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि डिमांड है, सप्लाई है, कंज्यूमर है, इंडस्ट्री है, फर्म है। ये वो टॉपिक्स हैं जो हम इंडिविजुअली पढ़ते हैं, यानी पार्ट वाइज पढ़ते हैं, उनको बांट कर छोटे छोटे यूनिट बना के पढ़ते हैं। और दूसरा, जिस तरह से मैंने आपको बताया, ये लफ्ज़ मैक्रो से निकलता है, इसका मतलब होता है द होल, कलेक्टिवली। और कुछ इकोनॉमिक्स के उन्वानात ऐसे भी हैं कि जिन्हें हम आसानी की खातिर जो है वो एज अ होल पढ़ते हैं। मसलन ट्रेड है, अनएम्प्लॉयमेंट है, बिज़नेस साइकिल है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है,
बैंकिंग सिस्टम है। तो जिनको हम पढ़ेंगे पार्ट वाइज उसे हम माइक्रो इकोनॉमिक्स यानी जो जाती मुआशात कहेंगे, और जिसे हम कलेक्टिवली पढ़ेंगे एज अ होल पढ़ेंगे उसे हम मैक्रो इकोनॉमिक्स का नाम देते हैं। तो ये बेटे एक मुख्तसर सा तारुफ था जो कि आपको जहाँ समझाना इंतहाई ज़रूरी था। अब पेपर पैटर्न जो है ये आपको मैं समझा देता हूँ। उसके बाद जब हम पेपर को सॉल्व करेंगे तो इंशाअल्लाह उसमें भी हम इसको डिस्कस करेंगे। बेटे इस पेपर के मार्क्स हैं, ये 100 मार्क्स का पेपर होता है, टोटल मार्क्स होते हैं 100। इसमें क्वेश्चन नंबर 1 जो है ये MCQs हैं और ये 20 मार्क्स के MCQs होते हैं। यानी क्वेश्चन 1 जो है ये ऑब्जेक्टिव होता है MCQ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4, ये तीनों जो हैं बेटे ये शॉर्ट के हैं। ये भी शॉर्ट का पोर्शन है, ये भी शॉर्ट का, ये भी। इसमें जो है आपको 8/12 यानी कि आपने 8 सॉल्व करने होते हैं। आपको क्वेश्चन नंबर 2 में 12 शॉर्ट गिवन होते हैं। इसमें भी बेटे 8/12 और ये है 9/13। ठीक है, इसमें 8/2 16, 8/2 16 और 9/2 18। आप 16 और 18, तो ये बेटे 50 मार्क्स का ये पेपर बनता है। ठीक है, यानी कि आपने ये देखना है कि इसमें जो है 20 मार्क्स के MCQs हैं और 50 मार्क्स के शॉर्ट, और शॉर्ट के 3 क्वेश्चन यानी 3 सेक्शन बने हुए होते हैं। इसको आप सेक्शन A कहते हैं, इसको सेक्शन B और वो सेक्शन C है। 3 सेक्शन, 3 जो है अलग अलग। तो इसमें 12 में से आपने 8 सवालात के जवाबात, मुख्तसर जवाबात देने हैं। इसमें भी 8 हैं, उसमें 9 हैं। तो ये 50 मार्क्स का ये है। तीसरा पोर्शन जो है बेटा वो थ्योरी लॉन्ग होता है। क्वेश्चन नंबर 5 से लेकर क्वेश्चन नंबर 9 तक जो है ये लॉन्ग होते हैं। ठीक है जी, लॉन्ग। इसमें होता है 3/5 यानी आपने 3 के जवाब देने होते हैं, और ये 10 नंबर का एक शॉर्ट, एक लॉन्ग होता है। इस तरीके से आपका जो पेपर बनता है वो 100 मार्क्स का बनता है। यानी 20 मार्क्स के MCQs, 50 मार्क्स के शॉर्ट और 30 मार्क्स के लॉन्ग। ये पेपर का एक मुख्तसर सा तारुफ था जो बेटे आपको यहाँ बताया है। अब आपने ये देखना है कि इसमें जो MCQs हैं, MCQs आपके नोट्स में हर चैप्टर के अलग से आपके इकोनॉमिक्स के यूनिक नोट्स भी हैं। आपके पास कोई बुक है तो वो भी आपको जो अगर आसान लगती है तो आप मार्केट से परचेज़ कर सकते हैं। तो हर चैप्टर जो कि नोट्स में बेटे मौजूद है उसमें हर चैप्टर के MCQs भी हैं, शॉर्ट भी दिए हुए हैं और लॉन्ग से एक सीक्वेंस के साथ से मौजूद है। और उसमें जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी है उसको मज़ीद भी मुख्तलिफ़ ज़ावियों से, मुख्तलिफ़ हवालों से उसको लिखने की कोशिश की गई है। और हर MCQs शॉर्ट और लॉन्ग जो कि पास पेपर में आ चुका है वो बाकायदा उसके ऊपर मेंशन है कि ये शॉर्ट, ये MCQs जो है किस साल जो है वो कौन से साल में किस ग्रुप में ये सवाल पूछा गया है, उसका बाकायदा उसकी निशानदेही की गई है। तो ये एक मुख्तसर सा बेटे तारुफ था। जिस तरह से मैंने आगाज़ में आपसे बात की थी कि इकनॉमिक्स, मुआशियात, इक्तिसादियात ये कॉलेज लाइफ से पढ़ाया जाने वाला सब्जेक्ट है। इससे पहले इसका कोई कंसेप्ट नहीं होता और इस को जो है जिसकी जो टर्मिनोलॉजी इसमें इस्तेमाल होती है वो भी आपके लिए बिल्कुल नहीं होती है। लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं होता कि ये आपके लिए को बहुत मुश्किल है जैसे ही आप इसको पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें जितनी भी बातें की गई हैं ये एक सोशल साइंस है, इसका ताल्लुक़ सोसाइटी से है और अक्सर बातों को जो है हम जानते हैं
اس کے بعد انشاءاللہ اگلا چیپٹر میں آپ کو پڑھاؤں گا تھیوری آف کنزیومر بیہیویئر ہے، میتھمیٹیکل کنسیپٹ ہیں، ڈیمانڈ سپلائی مارکیٹ. تو اس میں ہم جتنی بھی ایلیمنٹ پڑھیں گے اس کو آپ پہلے سے جانتے ہوں گے، آپ اس کے بارے میں معلومات رکھتے ہوں گے. یہ ایک الگ بات ہے کہ آپ اسے لیکچر فارم میں یا آپ اسے اسٹیٹمنٹ فارم میں یا بک فارم میں پہلی مرتبہ پڑھ رہے ہوں گے، لیکن اس میں سے اکثر ایسی معلومات ہوں گی، اکثر ایسے ایلیمنٹس عناصر ہوں گے جن کے بارے میں آپ کو پہلے بھی سوسائٹی کا حصہ ہوتے ہوئے آپ اس کے بارے میں جانتے ہوں گے. تو بیٹے سب سے پہلے جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ہمارا سبجیکٹ بیس کرتا ہے ایک ایسی ایکٹیویٹی پر جس میں ہم بات کرتے ہیں کہ ہاؤ ٹو ارن، کہ کیسے کمایا جاتا ہے، اور اس کی ہاؤ ٹو کنزیوم ٹو سیٹسفائی ہیومن وانٹس، کہ انسان کی خواہشات پوری کرنے کے لیے، اس کی تکمیل کے لیے جو ہے اسے کیسے خرچ کیا جاتا ہے. تو چونکہ خواہشات انسان کی زندگی کے ساتھ ہیں، انسان ہے، زندگی ہے تو ضروریات ہیں، اور ضروریات کی تکمیل کے لیے، ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، اس کے لیے کوئی سورس ہونا ضروری ہے، چاہے وہ ملازمت ہو، چاہے وہ بزنس ہو، وہ کسی بھی نوعیت کی کوئی ایکٹیویٹی ہو، لیکن آنیسٹ ایکٹیویٹی ہونی چاہیے، لیگل ایکٹیویٹی ہونی چاہیے، اور اس سے جو ہے آپ ایک معاشرے کے ذمہ دار شہری بن سکتے ہیں، اور اپنی خواہشات کو، اپنی ضروریات کو اپنے وسائل کے اندر کے مطابق آپ نے رکھنا ہے، اسی کے مطابق اس کو کیونکہ آپ کی خواہشات جب زیادہ ہوتی ہیں اور زیادہ ہوتی جاتی ہیں تو معاشی مسئلہ، اکانومک پرابلم کی شدت میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. تو بیٹے انشاءاللہ آگے ہم پڑھتے ہوئے اس پہلے چیپٹر کا مکمل ہونے کے بعد بھی انشاءاللہ ضرورت کے مطابق میں آپ کو اگلے چیپٹر میں بھی ان کا تعارف دیتا رہوں گا. اس کے متعلق جو بھی ضرورت کی چیز ہوگی آپ کو بڑھاتے جاؤں گے انشاءاللہ. اگلے لیکچر میں ہم اس کی ڈیفینیشن پہ بات کریں گے. اللہ حافظ.